बुलेटिन में खुशामदीद। सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर के कैंसर अस्पताल का PC1 तैयार, मंजूरी के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया गया। कैंसर अस्पताल वेलेंशिया टाउन के करीब बनाया जा रहा है। PND बोर्ड सिर्फ 10 अरब रुपए तक मंजूरी दे सकता है। प्लानिंग डिवीजन मंसूबे की मंजूरी देगा। मियां नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल की तामीर के मंसूबे में पेशरफ। कैंसर अस्पताल का PC1 तैयार हो गया, मंजूरी के लिए वफाकी हुकूमत को भिजवा दिया गया। कवायद के मुताबिक PND बोर्ड सिर्फ 10 अरब रुपए तक के मंसूबे के PC1 की मंजूरी दे सकता है, जबकि मज़कूरा अस्पताल पर 52 अरब रुपए लागत आ रही है। तखमीना लागत जायद होने के बायस अब इसके PC1 की मंजूरी विफाक का प्लानिंग डिवीजन देगा। मियां नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के लिए लाहौर में वेलेंशिया टाउन के करीब अराजी मुख्तस की गई है। हिम्मत कार्ड प्रोग्राम के लिए अहल अफराद की फहरिस्त तैयार। मेडिकल बोर्ड ने 3,41,000 अफराद की तस्दीक कर दी। 3,88,000 अफराद का डाटा मुरतब किया गया, जबकि 1.5 लाख अफराद काम करने के काबिल नहीं। 5,000 से ज्यादा अफराद दीगर प्रोग्राम्स के बेनिफिशरी निकले। 28,000 अफराद की दोबारा से तस्दीक की जाएगी और रकम सहमाई बुनियादों पर माजूर अफराद को दी जाएगी। हिम्मत कार्ड के तहत माजूर अफराद की माली मुआवनत का अज़्म। पंजाब हुकूमत ने हिम्मत कार्ड प्रोग्राम के अफराद का डाटा मुरतब कर लिया। मेडिकल बोर्ड ने 3,41,000 अफराद की तस्दीक कर दी। फहरिस्त के मुताबिक 1,50,000 अफराद काम करने के काबिल नहीं। 5,000 से जायद ऐसे अफराद हैं जो दीगर प्रोग्राम से इस्तेफादा हासिल कर रहे हैं। डाटा में 28,000 अफराद की दोबारा तस्दीक की जाएगी। हिम्मत कार्ड देने के लिए माहाना आमदन की हद 40,000 रुपए रखी गई है। पंजाब हुकूमत हिम्मत कार्ड के तहत 7,000 10,000 रुपए देगी। ये रकम सहमाही बुनियादों पर माजूर अफराद को दी जाएगी। अभी आपको बताएं, पंजाब के सरकारी स्कूलों में सहूलियात का फुकदान। ऑडिट टीम की मॉनिटरिंग रिपोर्ट ने स्कूल एजुकेशन के दावों का भांडा फोड़ दिया है। स्कूल एजुकेशन के मातहत स्कूलों में तलबा सहूलियात से महरूम हैं। ऑडिट रिपोर्ट में ये इंकशाफ हुआ है कि तलबा फर्नीचर, साफ पानी और वॉशरूम्स की सहूलियात से भी महरूम हैं। मजीद ऑडिट रिपोर्ट में क्या इंकशाफात हुए हैं, अली रामे हमारे साथ हैं, हमें अपडेट करेंगे। जी अली रामे। जी बिल्कुल, फाइनेंशियल मैनेज से हटकर ऑडिट हुकाम ने एक नई मॉनिटरिंग रिपोर्ट जो है वो रिलीज की है स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट के हवाले से। उसमें कहा है कि महकमा स्कूल एजुकेशन की जो मैनेजमेंट है वो सरकारी स्कूलों के अंदर जो एक सहूलियात हैं बच्चों के लिए जो आर्टिकल 10 के मुताबिक दी जानी चाहिए वो नहीं दी जा रही। और उसमें ये भी कहा गया कि महकमा स्कूल एजुकेशन दाने स्कूल, ईमा, पैफ और दीगर NGOs को तो बजट प्रोवाइड कर रहा है वहाँ पर सहूलियात देने के लिए, लेकिन उनके अपने जो स्कूल उनके मतहत चल रहे हैं पूरे पंजाब के अंदर, लाहौर के अंदर, वहाँ पर सहूलियात का फुकदान जो नजर है। उसमें फर्नीचर और साथ ही वॉशरूम्स की दस्तियाबी और साफ पानी की जो है वो भी वहाँ पे बच्चों को काम नहीं किया जा रहा। तो इस पर ऑडिट वालों का कहना है कि उन्होंने गुज़श्ता 2 सालों के दौरान ये पॉइंट आउट किया था महकमा स्कूल एजुकेशन के हुकाम को, बाकायदा उनको कहा था कि इस पर वो अपना जवाब दें। ये फाइनेंशियल मैनेजमेंट से हटकर एक नया ऑर्डर पैरा जो है वो बनाया था महकमा स्कूल एजुकेशन के ऊपर, लेकिन ऑर्डर हुकाम के मुताबिक उनको अभी तक स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की तरफ से कोई जवाब मसूल नहीं हुआ। लेकिन लाहौर और पंजाब के सरकारी स्कूलों में बच्चे अभी भी फर्नीचर, साफ पानी और वाशरूम जैसी सहूलियात से वो नापैद है, वो सहूलियात उनको अभी तक मैसर नहीं। ठीक, अली रामे आपका बहुत शुक्रिया, आपने आगाह किया। ई-पे पंजाब की मोबाइल एप्लीकेशन लड़खड़ा गई। फनी खराबी से पंजाब में ड्राइविंग लाइसेंस सिस्टम मुतासर। ट्रैफिक चालान, स्टैम्प ड्यूटी, टोकन टैक्स, मोटर रजिस्ट्रेशन फीस की अदायगी में मुश्किलात। तर्जुमान ट्रैफिक पुलिस के मुताबिक सर्विसेज की बहाली तक ड्राइविंग लाइसेंस सर्विसेज दस्तयाब नहीं होंगी। ई-पे पंजाब की मोबाइल एप्लीकेशन लड़खड़ा गई। फनी खराबी से पंजाब में ड्राइविंग लाइसेंस सिस्टम मुतासिर हो गया। फनी खराबी के बायस शहरियों को ऑनलाइन अदायगियों में मुश्किलात का सामना है। ट्रैफिक चालान, स्टैम्प ड्यूटी, टोकन टैक्स की अदायगी नहीं हो पा रही। मोटर रजिस्ट्रेशन फीस समेत मुख्तलिफ सर्विसेज की अदायगियाँ भी मुतासिर हैं। ऐप में फनी खराबी से सारिफीन को मखसूस कोड के हसूल में मुश्किलात उठानी पड़ रही हैं। ई-पे पंजाब ऐप आज सुबह से फनी खराबी का शिकार है। पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड ऐप की देखभाल का जिम्मेदार है। वफाकी बजट के बाद महंगाई और गिरां फरोशी का जिन काबू में ना आ सका। शहर में दूध, दही, गोश्त, LPG के महंगे दामों फरोख्त का सिलसिला जारी है। दीगर अशिया ज़रूरिया की कीमतों के हवाले से नाजायज़ मुनाफाखोरी तो उरूज पर रहना मामूल था, अब ब्रायलर मुर्गी भी सरकारी कीमत पर मिलना मुहाल हो गई है।
शहर में ब्रायलर मुर्गी भी बदस्तूर सरकारी रेट 594 की बजाय 650 से लेकर 700 रुपए पर फरोख्त होने लगी है। दूध सरकारी कीमत 160 की बजाय 200, दही 180 की बजाय 240 रुपए तक फरोख्त हो रहा है। इसी तरह मटन 1600 सरकारी कीमत की बजाय 2400 से 2700 रुपए तक फरोख्त हो रहा है। फल और सब्जियां भी नाजायज मुनाफाखोरी का सिलसिला उन पर भी अरूज पर है। रिटेलर्स ओवरचार्जिंग की जिम्मेदारी मंडियों पर डालते हैं, मगर इसका तमाम तर खमियाजा आम आवाम भुगत रहे हैं और जिला इंतजामिया की मजिस्ट्रेट सब अच्छा की रिपोर्ट दे रहे हैं। असमा बुखारी से मंसूब जाली वीडियो अपलोड करने का मामला। FIA साइबर क्राइम विंग ने 6 मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया। PTI कारकुन फलक जावेद समेत 6 मुल्ज़िमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया। फलक जावेद जाली वीडियो अपलोड होने से पहले इस खबर को फैलाती रहीं। FIR का ये मतन है। मजीद क्या कहा गया है, इस मामले में क्या पेशरफ्त हुई है, हमें इरफान मलिक बताएंगे। जी इरफान मलिक। आपको बताएंगे ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रहनुमा उस्मा बुखारी से मंसूब जो जाली वीडियो इसको अपलोड किया गया था सोशल मीडिया के मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म में, जिसमें एक्स, फेसबुक और टिकटॉक था। इसके ऊपर FIA की जानिब से तहकीकात के बाद 6 जो मुल्ज़िमान हैं, मरकजी मुल्ज़िमान, उनको नामजद किया गया है। जबकि इसके साथ साथ आपको बताएं कि इस वीडियो को सोशल मीडिया पे अपलोड करने वाले और उसके साथ साथ शेयर करने वाले जो हैं उनके भी नाम इस FIR में शामिल किए गए हैं। जबकि इस हवाले से आपको बताएं कि फलक जवेद जो हैं वो मरकजी मुल्ज़िम इसमें करार पाई हैं। हसन तूर, शहाबुद्दीन, आसमा तबस्सुम और मोहम्मद शफीक इसमें नामजद मुल्ज़िम हैं, जिनमें से मोहम्मद शफीक को गुजरात से गिरफ्तार कर लिया गया है FIA साइबर क्राइम विंग की जानिब से। और ये बताया जा रहा है कि मुल्ज़िम को तहरीक इंसाफ के रहनुमा रऊफ हसन के इस्लामाबाद ऑफिस से भी राब्ते पाए गए हैं। और इसमें इब्तदाई तहकीकात में तहरीक इंसाफ के इस्लामाबाद में सोशल मीडिया सेक्रेटेरिएट से मुल्ज़िमान को हदायत जारी होती रही थी। इस हवाले से FIA हुक्काम का कहना है कि टीका एक्ट के तहत ये मुकदमा दर्ज किया गया, जबकि साइबर क्राइम की जो दफात हैं 20, 21 और 24 इसमें शामिल की गई हैं। जबकि 109 जो मशवरे की दफ़ा है वो भी शामिल की गई है। और FIA हुक्काम का ये कहना है कि इस वीडियो को फेसबुक अकाउंट और ट्विटर पे जो एक्स अकाउंट है उसके ज़रिए शेयर करने वाले 20 से ज़ायद जो अकाउंट्स हैं उनको भी इस FIR में शामिल किया गया है। FIA हुक्काम का कहना है कि मुल्ज़िमान को जो शिनाख्त की गई थी वो नादरा के जो डाटाबेस की मदद से शिनाख्त किया गया था, जिसमें से एक मुल्ज़िम जो है मुल्ज़िम मोहम्मद शफीक, जो टिकटॉक के ऊपर उसने वीडियोस अपलोड की गई और उसको गिरफ्तार कर लिया गया और उससे मज़ीद तहकीकात जो है वो की जा रही है। जी बहुत शुक्रिया इरफान मलिक, आपने अपडेट किया। शाहदरा में वकील के 3 भाइयों के कत्ल केस में बड़ी पेशरफ्त। गवाहों के बयानात पर जिरा न कराने और अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना आयद। अदालत ने 7 मुल्ज़िमान पर 10-10 हज़ार जुर्माना आयद कर दिया। आबिद हुसैन, बाबर अली, सलामत अली, अमजद अली, गुलाम अब्बास समेत 7 मुल्ज़िमान शामिल। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत के जज खालिद अरशद ने समाअत की है। आपको अपडेट कर रहे हैं। शाहदरा में वकील के 3 भाइयों के कत्ल केस में बड़ी पेशरफ्त हुई है। गवाहों के बयानात पर जिरा न कराने और अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी पर जुर्माना आयद किया गया है। अदालत ने 7 मुल्ज़िमान पर 10-10 हज़ार रुपये जुर्माना आयद कर दिया। आबिद हुसैन, बाबर अली, सलामत अली, अमजद अली, गुलाम अब्बास समेत 7 मुल्ज़िमान शामिल हैं। इंसदाद दहशतगर्दी के जज खालिद अरशद ने इस हवाले से समाअत की है। सेंट्रल पंजाब से मरीज की फौरी मुंतकली के लिए वज़ीर आला का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने का फैसला। मरियम नवाज ने इजाज़त दे दी। वज़ीर आला का मोटरवेज पर रेस्क्यू सर्विसेज के जल्द आगाज़ का हुक्म। मोटरवेज के हर इंटरचेंज पर रेस्क्यू एम्बुलेंस तैनाती का हुक्म भी दे दिया गया है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ से सेक्रेटरी इमरजेंसी सर्विसेज डॉक्टर रिजवान नसीर ने मुलाकात की। एयर एम्बुलेंस प्रोजेक्ट और मोटरवे रेस्क्यू 1122 सर्विसेज के आगाज़ पर तबादला ख्याल किया गया। डॉक्टर रिजवान नसीर ने एयर एम्बुलेंस प्रोजेक्ट के बारे में ब्रीफिंग दी। मुलाकात में एयर एम्बुलेंस के लिए नए जहाज़ों के बारे में भी तबादला ख्याल किया गया। सेंट्रल पंजाब में हंगामी हालत की सूरत में मरीज की फौरी मुंतकली के लिए वज़ीर आला पंजाब का हेलीकॉप्टर इस्तेमाल करने पर इत्तफाक किया गया। वज़ीर आला मरियम नवाज ने मोटरवेज पर रेस्क्यू सर्विसेज के जल्द आगाज़ के लिए इक़दामात की हिदायत की गई। वज़ीर आला मरियम नवाज ने एयर एम्बुलेंस से दूर दराज के मरीज़ को इलाज के लिए बड़े अस्पताल पहुँचाया जा सकेगा और एयर एम्बुलेंस प्रोजेक्ट अवाम के लिए है। इमरजेंसी की सूरत में जान बचाई जा सकेगी।
وزیر بلدیات ذیشان رفیق نے کہا ہے کہ صوبے بھر میں صفائی کا دیر پا اور یکساں نظام رائج کیا جا رہا ہے۔ پائلٹ پروجیکٹ میں ابتدا میں کچھ چیلنجز ہو سکتے ہیں، ایک دفعہ سسٹم بن گیا تو پھر آسانی ہوگی۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی آفس میں صوبے بھر کی ویسٹ مینجمنٹ کمپنیز کے سی ای اوز کے اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر بلدیات نے کہا کہ پنجاب میں ترقی یافتہ ممالک جیسا صفائی کا نظام لانا وقت کی ضرورت ہے۔ آبادی میں اضافے کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسا نظام لا رہے ہیں جس میں دنیا کے ایک کامیاب نظام کو سامنے رکھا گیا ہے۔ اجلاس کے دوران پنجاب بھر میں صفائی کا نظام آؤٹ سورس کرنے کے نظام میں پیش رفت کا جائزہ لیا گیا۔ سیکرٹری لوکل گورنمنٹ شکیل احمد، سی ای او LWMC اور نجی کمپنیز کے عہدیداران نے بھی شرکت کی۔ صوبائی وزیر نے نجی کمپنیوں کے نمائندوں کو وزیر اعلیٰ مریم نواز کے مقرر کردہ اہداف کے حوالے سے آگاہ کیا۔ صوبائی وزیر زراعت کا پنجاب یونیورسٹی کے سینٹر آف ایکسیلنس ان مولیکولر بائیولوجی کا دورہ۔ سینٹر کے لیبارٹری، کوٹن ریسرچ اور گروتھ رومز اور اس کے علاوہ پیوریفیکیشن یونٹ کا معائنہ کیا گیا۔ صوبائی وزیر زراعت عاشق حسین کرمانی نے اجلاس کی صدارت بھی کی اور وائس چانسلر پنجاب یونیورسٹی پروفیسر ڈاکٹر خالد محمود نے بھی شرکت کی۔ ڈائریکٹر CEMB پروفیسر ڈاکٹر معاذ رحمان نے بھی شرکت کی۔ کنسلٹنٹ محکمہ زراعت پنجاب ڈاکٹر محمد انجم علی نے شرکت کی۔ ڈائریکٹر معاذ رحمان نے ریسرچ اور ڈیولپمنٹ میں نمایاں کامیابیوں بارے بریف کیا اور اس حوالے سے بریفنگ میں کہا گیا کہ ہمارا خود مختار ادارہ پنجاب یونیورسٹی کے زیر انتظام کام کرتا ہے۔ سینٹر پرائیویٹ سیکٹر کی کمپنیز کے ساتھ مل کر سہولیات فراہم کر رہے ہیں اور پنجاب حکومت سینٹر کی کارکردگی مزید بہتر بنانے کی خواہاں ہے۔ اور اس حوالے سے صوبائی وزیر عاشق حسین کرمانی نے کہا کہ محکمہ زراعت پنجاب بھرپور تعاون کرے گا۔ حکومت کا فوکس یونیورسٹیوں میں جدید ریسرچ کی جانب مرکوز ہے اور حکومت یونیورسٹیوں کو ریسرچ کے لیے مالی سپورٹ کی فراہمی یقینی بنا رہی ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں، پاکستان تحریک انصاف کا 5 اگست کو لاہور کے مختلف علاقوں میں احتجاج کرنے کا فیصلہ۔ بانی چیئرمین PTI کی گرفتاری کو 1 سال مکمل ہونے پر احتجاج کیا جائے گا۔ ٹکٹ ہولڈر اور اراکین اسمبلی کو اپنے حلقوں میں احتجاج کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ آپ کو آگاہ کر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کا 5 اگست کو لاہور کے مختلف علاقوں میں احتجاج کا فیصلہ سامنے آیا ہے۔ بانی چیئرمین PTI کی گرفتاری کو 1 سال مکمل ہونے پر احتجاج کیا جائے گا اور ٹکٹ ہولڈر اور اراکین اسمبلی کو اپنے حلقوں میں احتجاج کی ہدایت کر دی گئی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کا 5 اگست کو لاہور کے مختلف علاقوں میں احتجاج کا فیصلہ سامنے آ گیا ہے۔ بانی چیئرمین PTI کی گرفتاری کو 1 سال مکمل ہونے پر یہ احتجاج کیا جائے گا، جبکہ ٹکٹ ہولڈرز اور اراکین اسمبلی کو اپنے حلقوں میں احتجاج کی ہدایت بھی کر دی گئی ہے۔ MP ملک ریاض کی مرکزی دفتر PP 147 بھاٹی چوک میں عوامی کلی کچہری کا انعقاد ہوا۔ شہریوں نے عوامی نمائندگان سے بجلی، سیوریج اور سڑکوں کے مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا۔ ملک ریاض نے شہریوں سے جلد مسائل حل کرنے کا وعدہ کیا۔ MP ملک ریاض نے عوامی مسائل سننے کے لیے مرکزی دفتر PP 147 بھاٹی چوک میں کلی کچہری لگائی اور محمد علی، شیخ امجد، یحییٰ سادھو، محمد عدیل، ارشد قریشی، ملک احسن اور نثار اعوان، اسحاق سیال، منیر احمد سمیت اہل حلقہ نے شرکت کی اور مسائل کے حوالے سے آگاہ کیا۔ سائلین نے بارش سے بجلی کا ترسیلی نظام متاثر ہونے کی شکایت کی۔ علاقہ مکینوں نے حلقے میں ترقیاتی کاموں کا مطالبہ بھی کیا۔ رکن پنجاب اسمبلی ملک خالد پرویز کھوکھر کی کلی کچہری PP 169 کے باسیوں نے سیوریج اور واٹر سپلائی کے درپیش مسائل کے انبار لگا دیے۔ رکن پنجاب اسمبلی نے حلقے کے باسیوں کو درپیش مسائل حل کرانے کی یقین دہانی کروا دی۔ رکن پنجاب اسمبلی ملک خالد پرویز کھوکھر نے کلی کچہری کے موقع پر گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ میرے حلقے میں اچھرا سے سیدپور گاؤں تک سیوریج اور واٹر سپلائی کا دیرینہ مسئلہ درپیش ہے۔ انشاءاللہ پہلی ترجیح یہی ہے کہ شہریوں کی زندگی کو آسان بنائیں۔ اس موقع پر ملک عمران، شیخ اعجاز، شیخ محمد رضا، جاوید رشید، احمد جاوید، وحاد شیخ، میاں آصف اقبال، ملک جاوید کھوکھر، ملک بشارت کھوکھر سمیت دیگر بھی موجود تھے۔ رہنما PTI احمد اویس نے کہا ہے کہ تحریک انصاف تمام سیاسی جماعتوں کے ساتھ مذاکرات کے لیے تیار ہے، سب کے ساتھ میز پر بیٹھ کر آئین کی بالادستی کے لیے بات چیت کر سکتی ہے۔
پی ٹی آئی کے رہنما احمد اویس نے پریس کلب میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ آئین وہ ضابطہ ہے جو نظام حکومت کو چلاتا ہے۔ نظام حکومت وہ ہے جس میں عوام اپنے نمائندے کو چناؤ کے ذریعے پارلیمنٹ میں بھیجتے ہیں، پھر نظام حکومت کا طریقہ بنتا ہے۔ جب آپ حلف لیتے ہیں تو وہ ایک کمٹمنٹ ہے، آئین اور قانون اور مذہب سے وفاداری کا حلف ہے۔ احمد اویس کا کہنا تھا کہ جب جھوٹا حلف لیا جاتا ہے تو کچھ بھی نہیں رہتا۔ ڈی سی لاہور رافع حیدر کی زیر صدارت 14 اگست کی تیاریوں کے حوالے سے اجلاس ہوا۔ حضوری باغ میں ہونے والی مرکزی تقریب کی مہمان خصوصی وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گی۔ اجلاس میں اسسٹنٹ کمشنر، LWMC، LDA، PHA، سیکرٹری، RTA، پولیس اور دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ ڈی سی لاہور اور ایڈمنسٹریٹر بلدیہ عظمیٰ رافع حیدر کو 14 اگست کی تیاریوں کے حوالے سے بریفنگ دی گئی۔ یوم آزادی کو شایان شان طریقے سے منانے کے لیے مختلف محکموں کو ٹاسک بھی دیے گئے۔ سرکاری اور پرائیویٹ عمارتیں پاکستان کے جھنڈے اور برقی کمکموں سے سجائی جائیں گی۔ ڈی سی لاہور نے حضوری باغ میں مرکزی تقریب کے حوالے سے تیاریاں شروع کرنے کی ہدایات جاری کر دی ہیں اور MCL کو شہر کے مختلف مقامات پر بڑے جھنڈے لگانے کی بھی ہدایت کی۔ صدر انجمن تاجران اردو بازار ابو ذر غفاری گوہر کی جانب سے جشن آزادی کی تقریب کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین پائنیئرز بزنس مین گروپ علی حسام اصغر، چیف کوارڈینیٹر تاجر دوست ٹیکس اسکیم نعیم میر، صدر لاہور شاہد نذیر سمیت تاجران کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ جشن آزادی کی مناسبت سے کیک کاٹنے کی تقریب میں چیئرمین انجمن تاجران سپریم کونسل نعیم میر، چیئرمین پائنیئرز بزنس مین گروپ علی حسام اصغر، صدر انجمن تاجران لاہور شاہد نذیر، صدر مال روڈ ٹریڈرز سہیل محمود بٹ، جنرل سیکرٹری میاں خلیل عبیر اور اس کے علاوہ صدر نیلا گنبد مارکیٹ حاجی پرویز رحمت، حاجی اشفاق، صدر ریڈی میڈ گارمنٹس اور دیگر نے بھی شرکت کی۔ لاہور چیمبر کے الیکشن کی سرگرمیاں جاری ہیں۔ تاجر وفود کا پیاف آفس ایم عالم روڈ کا دورہ، عرفان اقبال شیخ، بانی پیاف، میاں شفقت اور ناصر حمید خان سے ملاقات، ووٹ دینے کی یقین دہانی کرائی۔ انجمن تاجران مجاہد مقصود گروپ سے منسلک درجنوں مارکیٹوں کے تاجر وفد نے صدر انجمن تاجران لاہور مجاہد مقصود بٹ کی قیادت میں پیاف فاؤنڈرز الائنس کے آفس کا دورہ کیا۔ وفد نے پیاف فاؤنڈرز الائنس ایسوسیٹ کلاس کے انچارج عرفان اقبال شیخ سے ملاقات کی۔ بانی چیئرمین پیاف میاں شفقت علی، ناصر حمید خان، محمد علی، راجہ وسیم اور دیگر قائدین بھی موجود تھے۔ تاجر قائدین نے لاہور چیمبر الیکشن میں ووٹ دینے کی یقین دہانی کرائی۔ وفد میں صدر اعظم کلوتھ مارکیٹ لیاقت سیٹھی اور اطہر علی خان، جنرل سیکرٹری آل پاکستان انجمن تاجران عبدالرزاق ببر، صدر میڈیسن مارکیٹ لوہاری شہزاد خان اور صدر فوٹو کیمرہ مارکیٹ حاجی راحت علی خان بھی شامل تھے۔ کہ ہمیشہ ہر سال جو ہے انجمن تاجران لاہور اپنا اہم کردار ادا کرتی ہے ہر الیکشن میں، اور جیسا کہ پچھلے الیکشن میں جو 3 سال پہلے الیکشن ہوا، اس میں ہم دعویٰ کرتے تھے کہ ہم 750 ووٹ انجمن تاجران لاہور کا جو کاسٹ کرے گی، اور آپ نے وہ رزلٹ نکال کے دیکھ لیں کہ وہ اس میں ایک 750 کا ایک گیپ جو پیاف فاؤنڈر الائنس نے اپنے مخالف گروپ کو دیا تھا وہ اکثریت نظر آئی۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی زیر صدارت سرکاری سطح پر 7 سال بعد میٹرک کے پوزیشن ہولڈرز کے اعزاز میں تقریب کے انعقاد بارے مشاورتی اجلاس ہوا، جس میں ڈی سی، ہوم ڈپارٹمنٹ، IG اور اس کے علاوہ پروٹوکول اور محکمہ تعلیم سمیت دیگر محکموں کے افسران نے شرکت کی۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے مختلف بورڈز کے سیکرٹریز پر مشتمل کوارڈینیشن کمیٹی بنا دی۔ ٹاپرز کے اعزاز میں تقریب 7 اگست کو منعقد کی جائے گی، جس میں وزیر اعلیٰ مہمان خصوصی ہوں گے۔ صوبائی وزیر تعلیم کا کہنا تھا کہ تمام بورڈز کے ٹاپر طلباء کو خصوصی ایوارڈز اور کیش پرائزز دیں گے اور لاہور آمد پر طلباء کو سرکاری پروٹوکول اور گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا۔ طلباء کو مکمل پروٹوکول کے ساتھ تقریب کے مقام پر بھی لایا جائے گا۔ جنرل اسپتال میں نرسز کے لیے مریضوں کے محفوظ اور مؤثر علاج کے لیے ادویات کا بہتر استعمال کے موضوع پر سیمینار رکھا گیا۔ پرنسپل PGMI پروفیسر ڈاکٹر محمد الفرید ظفر نے سیمینار میں بطور مہمان خصوصی شرکت کی۔ سیمینار میں پروفیسر آصف بشیر، ڈاکٹر فریاد حسین، ڈاکٹر عمر اسحاق، ڈاکٹر عبدالعزیز ڈپٹی چیف نرسنگ سپرنٹینڈنٹ، زمود خورشید اور اس کے علاوہ سمرا جمیل، سائرہ اسلم اور نرسز کی بڑی تعداد موجود تھی۔ پروفیسر الفرید ظفر کا کہنا تھا کہ مریضوں کے مؤثر علاج اور ان کی صحت کے تحفظ کے لیے ادویات کے استعمال میں احتیاط برتی جائے۔
ویسکوپی کے اور گولڈ کریسنٹ مال کے اشتراک سے ڈی ایچ اے فورڈ میں 3 روزہ آرٹس اینڈ کرافٹ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں خراج تحسین ایوارڈ سرمنی برائے جرنلسٹ اینڈ آرٹسٹ کا انعقاد بھی کیا گیا، جس میں لاہور بھر سے آئے آرٹسٹ نے اپنے فن کے جوہر دکھائے۔ اس موقع پر فن مصوری کو اجاگر کرنے اور اس سے وابستہ افراد کی حوصلہ افزائی کے لیے کیلیگرافی، لائیو اسکیچنگ اور مصوری کے فن پاروں کی نمائش کی گئی، جس کو دیکھنے والوں نے خوب سراہا۔ اس کے ساتھ ہی یہ بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا۔ دیکھتے رہیے سٹی 42۔